मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। साहब कह रहे थे कि मुझे मुफ्ती तारिक मसूद जैसे जदीद और मॉडर्न उलमा पसंद नहीं, क्योंकि वो ज़माने के हिसाब से तब्दील हो जाते हैं और पर्दे के अहकामात में भी गुंजाइश निकालते हैं, जबकि इस्लाम तो वही है जो 1400 साल पहले आया था। ये आजकल मुझ पे बहुत एतराज़ात हो रहे हैं कि ये मुफ्ती साहब हो गए हैं मॉडर्न, मशहूर हो गए हैं तो हो गए हैं मॉडर्न, गुंजाइशें दे रहे हैं। देखो, अगर हम कोई ऐसी गुंजाइश दें जो कुरान और सुन्नत में नहीं मिलती, फिर आप बोलोगे ये गलत कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर, मैंने शायद इनकी मुराद ये हो कि जो लिबरल लड़कियां दीन की तरफ आती हैं, हम उनसे कहते हैं चलो चेहरे का पर्दा नहीं करो, बाकी बॉडी का कर लो, ये भी गनीमत है। जबकि फुक़हा तो कहते हैं कि चेहरे का पर्दा भी क्या है, लाजिम है। तो भाई, फुक़हा ने जिस दौर में ये बात कही है उस वक्त इस्लामी हुकूमतें थी, उस वक्त ये बेहयाई का उनसर और इतनी मॉडर्निज्म और इतनी बेहयाई नहीं थी। लेकिन कुरान और सुन्नत से हमें पता चलता है कि चेहरे का पर्दा इख्तिलाफी मसला है। कि कुरान और सुन्नत में इख्तिलाफ है भी इस वजह से ताकि इस मसले में लचक पैदा रहे। 14 हमेशा के लिए आया ना इस्लाम। तो अब जो बेचारी लिबरल है, जो डांस करती है, नाच गाना करती है, उसको आप पूरा पर्दा कराने से बेहतर नहीं गुंजाइश देके इतना पर्दा करवा दो। बाकी हम फतवा यही देते हैं कि असल पर्दा चेहरे का भी है, जो राजे हमारी नजर में दलील के लिहाज से। लेकिन ये असल हर एक के सामने बयान नहीं किया जाएगा, हर चीज हर एक के सामने बयान करने की नहीं होती। पहले हमारा हल्का था, हमारे जैसे लोग बैठते थे हमारे सामने, वहां आप सख्ती से बात कर सकते हैं। लेकिन जब आपकी बात और दावत फैलती है तो फिर आपको अपना ज़र्फ बड़ा करना पड़ता है। और ये हमें कुरान और सुन्नत से ये चीजें मिलती हैं, समझते हो? आप नहीं उसमें आप तंग नजरी के साथ नहीं चल सकते। इसका मतलब आप लोगों के दीन में आने पर पाबंदी लगा रहे हो। तो मैंने कोई ऐसी गुंजाइश दी हो जो कुरान और सुन्नत के बिल्कुल खिलाफ हो, इजमाई उम्मत के खिलाफ हो, तो फिर आप कहें कि ये मॉडर्न मुफ्ती। बाकी यार, मैं जैसी पगड़ी पहले पहनता था, मैं तो इतना दकियानूस हूं कि शादी में भी यही हुलिये में जाता हूं। मैं अपनी शादी की बात कर रहा हूं, जब भी मेरी शादी हुई है यही सफेद पगड़ी, यही सफेद कुर्ता, अक्सर बगैर बनियान के। इतना पुराना तो आजकल उलमा नहीं होते, वो भी शेरवानी पहन लेते हैं अपनी शादी में कम से कम। हम यही लिबास, और इस लिबास को मैं अफजल और सुन्नत समझ के पहनता हूं। क्यों? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफेद लिबास पहनने की तरगीब दी है। बाज लोग ये कहते हैं कि सफेद लिबास पहनने की तरगीब दी है, पहना तो कभी सफेद भी पहना है, रंगीन भी पहना है। तो भाई, वो नबी ने इसलिए रंगीन पहना है कि उस दौर में सफेद लिबास हर वक्त मुयस्सर नहीं था। नबी की जिंदगी तकल्लुफात से पाक थी, गुर्बत बहुत थी। एक इज़हार होता था उस जमाने में, इतने नहीं होते थे कि सफेद लिबास का आप एक स्टॉक जमा कर लें और फिर वही पहना करें। नबी को जो मिला पहन लिया आपने। तरगीब किसकी दी? सफेद की। आज तो लिबासों में तकल्लुफ होता है, आज तो हर आदमी पहन सकता है सफेद लिबास। तो अफजल क्या है? अगर मैं मॉडर्न होता तो आप मेरे कढ़ाई वाले शेरवानियां, मैं जामे तो रशीद गया, JTR में उन्होंने मुझे शेरवानी पहनाई और मसाइल का सेशन रिकॉर्ड करवाया। मैं घर आ गया, किसी ने कहा आज शेरवानी तो बड़ी अच्छी लग रही थी मुफ्ती साहब, ये वेस्ट कोट पहना करो ना। मैंने कहा वो वापस ले ली उन लोगों ने, पहनने के लिए दी थी। जब निकला तो उन्होंने कहा उतार के जाए, अगर वो मुझे घर ले जाने की इजाज़त देते तो मैं वो पहन लेता। तो मेरी कोई वेस्ट कोट नहीं है, मुझे टाइम ही नहीं है इन चीज़ों का। ना भी कढ़ाई वाले कुर्ते हैं, कुर्ते भी घर वाले सिला के दे देते हैं, और वो कभी कभार घर वाले रंगीन पहना देते हैं गन पॉइंट पे। तो फिर हम कहते हैं आप इतना तकल्लुफ भी ना करो यार, इसको सफ़ेद को मुसल्लत भी ना करो, पहले तो, वरना मेरा मिजाज है सिर्फ वाइट, सफ़ेद पगड़ी। तो ये हम इसलिए करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, इसमें सादगी है। मेरी शलवार हमेशा टखनों से ऊपर, बल्कि पिंडलियों से ऊपर हो रही होती है बहुत। शादी में भी जा रहा हो तो लोग कहते हैं थोड़ा सा नीचे कर लो, थोड़ा सा। क्यों नीचे करें भाई? सुन्नत लिबास है यार, टखने खुले में हो, हमें इसमें अल्हम्दुलिल्लाह शर्म नहीं आती। समझ रहे हो ना? जहां भी जाएंगे हम इसी लिबास में जाएंगे। तो और क्या करूं, और कितना दकियानूस हूं? बस हो गया मेरा ख्याल। ये घड़ी देखो मेरी, ये 5000 की मैंने खुद खरीदी है। कितनी सोबर सी, सीधी सादी सी। लोग घड़ियाँ ऐसी पता नहीं क्या क्या, गाड़ी हमने खानदानी रखी हुई है। वजह उसकी ये है, शो के लिए नहीं, मेरी ट्रैवलिंग बहुत होती है। ट्रैवलिंग जिसकी ज़्यादा हो वो खानदानी गाड़ी ना रखे तो सखर से आगे जा ही नहीं सकता। हमारी ट्रैवलिंग होती है, हमें शौक है, तो उसके लिए खानदानी गाड़ी। मैंने प्रॉपर्टी के से पहले प्रॉपर्टी को फोकस नहीं किया,
گاڑی کے اوپر پیسہ لگایا میں نے. کیوں بھائی؟ دنیا مسافر خانہ ہے, پراپرٹی کے کیا ہے. گاڑی کے بعد اگر پیسہ ہو تو لے لو, نہیں ہے تو گاڑی زیادہ. شادیوں پہ سب سے پہلے لگایا پیسہ, پھر گاڑی پہ لگانا چاہیے. سمجھ رہے ہو؟ کیونکہ یہ بیوی اچھی ہوگی تو نسل اچھی ہوگی, گھر میں سکون ملے گا. گھر کرائے پہ بھی رہ سکتا ہے آدمی, مسافر خانہ ہے, آپ چھوڑ کے جانا ہے اپنے گھر پہ, کوئی اینٹوں کا کیا لے کے جاؤ. ایک بیوی جو آپ کے اپنے گھر میں رہتی ہو, اس سے وہ 4 جو کرائے پہ رہتی ہوں وہ زیادہ. ٹیپو سلطان کے بہت سارے ورژن آ رہے ہیں نئے نئے. شیر کی ایک دن کی زندگی والا نا, وہ میں بہت سارے چینج ہو رہے ہیں. مسافر خانہ ہے, ان کو بھی چھوڑ کے جانا ہے, ان کو بھی چھوڑ کے جانا ہے. گاڑی ہم نے خاندانی رکھی ہوئی ہے, شو مارنے کے لیے نہیں رکھی ہوئی, سفر کے لیے رکھی ہوئی. لمبے لمبے سفر ہوتے ہیں, اس میں پھر آدمی سہولت سے جا سکتا ہے. اس کا کلر بھی وائٹ رکھا ہوا ہے, وہ بھی کوئی چمک چھلو نہیں بنائی ہوئی نیلی پیلی پٹیاں لگا کے اس میں. سمجھتے ہو بات کو؟ تو اور آپ کو کیا چاہیے میرے بھائی؟ بچے میرے ہول سیل کے حساب سے ہیں. آج پرانے جو علماء پرانے خیالات کے ہیں نا, ان کے بھی بچے 2-3 سے زیادہ نہیں ہوتے, اتنے ماڈرن ہیں. سمجھ رہے ہو کہ یار 2-3 ایکچولی ان کو پڑھاؤ, ایکچولی یہ وہ ٹوپی ڈرامے جو باتیں چل رہی ہیں. میں دقیانوس فنڈامنٹلسٹ ہوں, پرانے زمانے کے خیالات ہیں, تبھی اللہ کا شکر ہے میری نسل زیادہ. اسی وجہ سے مجھے کرائے کے گھر میں بھی سکون ملتا ہے. گھر جاتا ہوں, بچے آتے ہیں, اتنا مزہ آتا ہے ان بچوں میں بیٹھ کے. میں کہتا ہوں یار کیسے بدقسمت لوگ ہیں, 2 بچے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. بیوی بھی خوش رہتی ہے, جس عورت کی گود میں بچہ ہوگا نا وہ خوش ہوگی. بچہ نہیں ہوگا, جو اس کو ڈپریشن ہوگی وہ ساری پارسل کرے گی. وہ عورت میں ایک اللہ نے خاصیت یہ رکھی ہے, وہ ڈپریشن ہمیشہ پارسل کرتی ہے. جب وہ ٹینشن میں ہوگی نا, تو کبھی بھی یہ نہیں کہ اپنی ٹینشن میں رکھوں, وہ آدھی آپ کو دے دے گی, آدھی اپنے پاس آ کے ڈیوائڈ. ساس میں جب ٹینشن ہوتی ہے تو بہو کو پارسل کرتی ہے نا, تاکہ اپنا بوجھ کیا ہو, ہلکا ہو. تو یہ ہوتا ہے لیڈیز میں, اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں کہ ٹینشن تھوڑی سی وہاں ڈیوائڈ کر دو, ٹھیک ہے نا, سے وہ سب ہنسی خوشی زندگی گزاریں گے. تو میں دقیانوس, میں ماڈرن ہوتا تو میں ایک شادی کا قائل ہوتا. میں اس کا قائل ہوتا دیر سے شادی کرو, بیوی ایک. ماڈرن لوگ تو, ماڈرن علماء بھی اسی کی باتیں کرتے ہیں. ہمارے تو علماء سے بھی بحث ہوتی ہے. جو ماڈرن علماء ہے نا, کہتے ہیں بھائی 1-2 بچے, ایکچولی ایک کو ڈاکٹر, ایک کو انجینئر بنا دیا, اور ایک بیوی ہوگی, اس کے حقوق ادا. یہ کیا 4-4, 8-8, 10-10 کی باتیں کرنا ہے بیٹھ کے. تو ہم بہت دقیانوس فنڈامنٹلسٹ قسم کے مولانا ہیں, صحیح ہے. تبھی ہم زیادہ بچوں کے بھی قائل ہیں, ہم ذاتی گھر کے بھی قائل نہیں ہیں. جو ماڈرن ہوتے ہیں تو کہتے ہیں سب سے پہلے کیا بناؤ, ذاتی گھر بناؤ. یاد ہے مسافر خانہ ہے, کرائے کے گھر میں رہو, بیوی اچھی رکھو, گاڑی اچھی, پھر اگر پیسے بہت بچنے ہیں تو چلو ذاتی بنا لو آخر میں, اینڈ میں سب سے, ٹھیک ہے نا. جو ماڈرن ہوتا ہے وہ کہتا ہے سب سے پہلے گھر, پھر اس کے بعد ایک بیوی, پھر اس کے بعد اتفاق سے اگر 2 ہو جائیں, وہ اس کے قائل ہوتے ہیں. تو آپ کو مجھے بہت غصہ آتا ہے جو مجھے ماڈرن کہتے ہیں. ماڈرن غلط معنوں میں, ہاں جو صحیح معنوں میں ماڈرن ہے وہ تو ہم ہیں نا. جو حقیقی ماڈرنزم ہے, اسلام اس کے خلاف تھوڑی ہے, یہ لیبل لگے ہوئے ہیں. تو اور آپ بتاؤ, بال میں نے پٹے والے رکھے ہوئے ہیں, ماڈرنزم کے بال ایسے, داڑھی ہے میری ماشاءاللہ, وہ بڑھتی نہیں ہے تو میں کیا کروں. ماڈرن مولویوں کی داڑیاں نہیں ہوتی میرے بھائی, چھوٹی چھوٹی خشخشی داڑھی رکھی ہوئی ہوتی ہے انہوں نے. ہم تو, اب آپ اس کو بولو سوئمنگ پول جانا, جاگنگ کرنا, یہ ماڈرنزم نہیں, یہ تو دقیانوسی ہے. کیونکہ صحابہ کرام یہ کام بولو کرتے تھے, پرانے زمانے کے لوگ یہ کام کرتے تھے. تو ہم کیونکہ پرانے اسلام پہ چل رہے ہیں, ہم میرے بھائی جم بھی جاتے ہیں, ہم جاگنگ بھی کرتے ہیں, ہم سوئمنگ بھی کرتے ہیں معذرت کے ساتھ. تو اس لیے میرے خام خواہ نہیں الزام لگایا کرو ماڈرن سے. اور کتنا آدمی پرانا جائے. اور اب میں پہاڑوں پتھروں کے دور میں لے جاؤں آپ کو تو غلط بات ہے.